बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि मरियम नवाज शरीफ को ग्रीन सिग्नल मिल गया है, और ये ग्रीन सिग्नल कहाँ से मिला है और किस चीज़ के लिए मिला है और गॉसिप क्या चल रही है, ये सारा मामला है, इसके ऊपर बात करेंगे। आप जानते हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब की 21 अक्टूबर को वापसी की गुफ्तगू हो रही है। बहुत सारे बदखा जड़े जिन्हें टिड्डी पीड़ है ना कि मियां नवाज शरीफ नहीं आ सकता, नहीं आ रहा, वो मैं अभी कल की बात है, मैं प्रेस क्लब में बैठा हुआ था और वहां पर कुछ यूथिया किस्म के सहाफ़ी जो हैं वो मुझे टकर गए। और यूथी सहाफ़ियों का एक बहुत बड़ा इशू है, और वो ये है कि वो जब हम जैसे लोगों को देखते हैं ना तो उन्होंने दो तकलीफ होती हैं। एक तकलीफ तो ये होती है कि यार ये बंदा इमरान खान की हिमायत नहीं करता, और दूसरी तकलीफ ये होती है यार ये मशहूर हो गया, ये साढ़े नाल दा हुंदा सी, अगे क्यों निकल गया। हालांकि मतलब मेहनत कर, हसद ना कर, ठीक है, ये पॉलिसी अपनानी चाहिए। तो जो हम कर रहे हैं भाई, आप भी बैठ के करें, अपनी अक्ल को इस्तेमाल करें। अल्लाह ताला ने जो सलाहियतें मुझे दी हैं वो सबको दी, इसमें क्या बात है, आप भी करें। बस अल्लाह का शुक्र है कि चीज़ें जो हैं वो जितनी सेंस थी, ईमानदारी के साथ वो बोलना शुरू किया और अल्लाह ने बरकत पाती भाजी, इन्हीं की गल है। बहरहाल मैं ये बता रहा था कि वो जो यूथिया साहबी ना 5-6 टकर गए, और सबसे पहला सवाल बट साहब तुसीं कहंदे 21 अक्तूबर ਨੂੰ मियां नवाज शरीफ आ रहा है ते अपना एक्ट तुसीं किवें कहंदे हो। मैं कहा यार अगलियां ने ऐलान किया कि वो आ रहे हैं, तो कहते नहीं वो नहीं आएंगे। मैं कहा अच्छा भाई नहीं आएंगे, मैं की करा, मतलब मैं क्यों लड़ना तुहाडे नाल। नहीं तुसीं कहंदे वो आ रहे हैं। मैं कहा यार बात ही है भाई कि वो ये कह रहे हैं कि हम आ रहे हैं। अब मियां शहबाज शरीफ अगर कहे कि नवाज शरीफ 21 अक्तूबर ਨੂੰ आ रहे थे, मैं उन्होंने कहा क्यों नहीं आ रहा। मतलब अक्ल की कोई बात है, नवाज शरीफ की धी कहे मेरा प्यो 21 अक्तूबर ਨੂੰ आ रहा है तो मैं उन्होंने कहा कि नहीं तेरा प्यो नहीं आ रहा। मतलब कोई बात लॉजिक से पेश करे ना। वो कह रहे हैं हम तस्लीम करेंगे, 21 अक्तूबर ਨੂੰ नहीं आएगा, असं कहेंगे भाई तुम झूठे सो, गल खत्म हो जाएगी। एक घोड़ा तो एक घोड़े का मैदान पता लग जाएगा। दूसरा वो सवाल करते हैं कि आपके ख्याल में नवाज शरीफ आएगा तो वो जनाब वजीर बन जाएगा। मैं कहा यार इतने दाल चौल तो लान आया नहीं हो, यानी वो इसलिए तो नहीं आ रहा कि लक्ष्मी चौक के कश्मीरी दाल चावल का कारोबार खत्म हो गया तो इन्हें आगे लाने सन, इस काम के लिए तो नहीं आ रहे ना। मियाँ साहब आ रहे हैं अगर पाकिस्तान में तो वो वजीर आजम बनेंगे नहीं बनेंगे ये तो जाहिर है वोटों के ऊपर है ना, वोट किन्ने पहनगे किन्ने नहीं पहनगे। मगर वो इलेक्शन लड़ने के लिए आ रहे हैं, वो अपनी पार्टी की कैंपेन लीड करने के लिए आ रहे हैं। वो इस तरीके से आ रहे हैं जो इंतजामात सारे दिखाई दे रहे हैं कि जनाब सजना है महफिल असा तेरे लिए सजाइए, यानी मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके लिए ये सारा कुछ सजाया गया। मगर अब इसके अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं। मैं जो अब आपको खबर देने लगा ना, यानी पहले तो मैं आपको बता रहा था कि यूथ से टेढ़ी तकलीफ कितनी ज्यादा है। मियाँ साहब के आने की खबर सुन के वो खाम खा लोगों को बताते रहते हैं कि वो कोई नहीं जा रहा, कोई नहीं आ रहा। यार इस गल छड्डो, आ रहा कि नहीं आ रहा, अपने तो दसो ना जी। तुसी इमरान खान की करता फिरदा ਉਹਨੇ ਉਹਦੇ ਕੰਨ ਜਿਹੜੇ ਫੜੇ ਹੁੰਦੇ ਰੋਜ਼, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰੋ ਨਾ ਭਾਊ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਦੂਜੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਬਈ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ ਤੇ ਨਾ ਆਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਭਾਂਡੇ ਨੂੰ ਚੈੱਕ करो ना कि ਤੁਹਾਡਾ ਭਾਂਡਾ लीक होया ਪਿਆ। आप तो अपने घोड़े की जरा जो है वो क्या कहते हैं टांगे पैर खुर शुर चेक करो ना कि उन्होंने एसी छड़ना जे नहीं छड़ना तो की हालात ने, छड़न जोगा रहा भी कि नहीं रहा, चेक तो करो ना भाई ना, ठीक है। कोई कीम डॉक्टर, कोई सन्यासी बाबा, कोई जो है वो झींगा लाला हुम वाला डांस, कोई वो क्या कहते हैं जो थे अपना मोकल शोकल है जी, काली पीली हली चादर, कोई फूका, कुछ करो कड्डो बाहर अनुभव नूं, ठीक है। एक्चुअली मैं कहना ये चाह रहा हूं कि भाई ने दूजियां दी फिक्र नहीं करनी, अपने पासे चेक करना है कि तुसी अखाड़े में उतरने के आप किस हद तक काबिल हैं। ये जब आप अखाड़े में आ जाएंगे उसके बाद देखना कि अगले डंडे किने ने, ताड़े मोटे किने ने, उससे पहले नहीं, ठीक है। तो यूथिया ब्रिगेड को मैं एक्चुअली ये मशवरा दे रहा था। लेकिन सियासत जो खेल है ना सर, ये पॉसिबिलिटीज का खेल है, ये बल्कि इम्पॉसिबिलिटीज का खेल है। पाकिस्तान के अंदर नामुमकिनात बातें जो हैं वो मुमकिन हो जाती हैं। ये पाकिस्तान की होती है बहू जी। मैं आपको मिसाल देता हूँ इसकी, यानी कोई बंदा सोच सकता था कि 3 वक्त का वजीर आजम जो है वो जेल 30 में होएगा, हुआ। कोई सोच सकता था कि एक बंदा जिसको 2 मुकदमात में उम्र कैद की सजा होगी और लंदन चला जाएगा इलाज कराने के बहाने तो उठे रहिएगा। कोई सोच सकता था
کہ وہ شخص جس کو ریاست نے جمیا پالیا پوسیا پڑھایا لہایا 3 بیاہ کر کے وزیر اعظم بنایا سی، آج وہ اندر بیٹھا جو ہے وہ دیسی مرغے کے جو پنجے ہوتے ہیں نا وہ شوربا کھان ترس رہے ہیں۔ دیکھیں یہ کوئی سوچ نہیں سکتا تھا، لیکن ہوا نا۔ جب ہم یہ کہتے تھے کہ ایسا ہو جائے گا تو لوگ کہتے ہیں یار جا اپنے دماغ کا علاج کرا، تو چیزیں بڑی ڈفرینٹ ہے۔ اسی طرح کوئی یہ سوچ سکتا تھا، ابھی میں ریسنٹ کی بات کرنے لگوں کہ JUIF مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ پوائنٹ آکڑ جانے کے نواز شریف نال کہ نہیں ایسے تو نہیں ہوگا کہ جناب تو کلا کلا ہی سارے لوشے لوٹ لے۔ یہ میں بات جو کہہ رہا ہوں یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں، ایکچولی واقعہ یہ ہے کہ ہمارے دوست ہیں امداد سمرو صاحب، ان کے والد صاحب کی ڈیتھ ہوئی تو ان کے افسوس کے لیے تعزیت کے لیے عبدالغفور حیدری صاحب بڑے ایک ظاہر ہے نون آدمی ہیں اور زیرک سیاستدان ہیں، وہ تشریف لائے ہمارے آفس میں اور یہاں پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میاں نواز شریف صاحب جڑے نے وہ اگر جنرل باجوہ کے خلاف کاروائی کرنا چاہتے ہیں تو انج نہیں ہوگا بہو جی کہ وہ اعلان کر دے کہ اسی نال ٹر پاں گے نہ۔ اس چیز کا جو میں بات اگلے میرے منہ چ آ گئی ہو میں کہنے لگا لیکن اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، ایویں میرا دل کر رہا ہے گل کرنے کہ میں نوٹ اف میرا موڈ بنے، بس اتنی بات ہی ہے، ایویں میرا دل کیتا میں کہتا اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ جو JUIF کا نیا ایک آیا نا وہ یعنی بیانیہ جو سوچا نہیں جا سکتا تھا کہ وہ نواز شریف تو ہٹ کے سوچے گی، تو انہوں نے کہتا کہ جنرل باجوہ دے نویں خبر آئی ہے باجوہ ساڈا بھائی ہے، وہ تو اس طرح چل پڑے ہیں نا۔ وہ کیوں چل پڑے؟ 2-3 وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ جناب میاں نواز شریف نے ہمیں لفٹ نہیں کرائی تے اینجی تے نہیں پائے، پہلے بھی دھرنے سی دیتے تو باہر چلا گیا، ایسے نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ سانوں بھی وچلا ہے، ٹھیک ہے، سانوں بھی لے چل نال بہت سونی گڈی والے ہے، وہ یہ بات کہہ رہے ہیں۔ دوسری بات کیا ہے؟ دوسری بات وہ یہ کہہ رہے ہیں یعنی میں پاسبلٹیز کی بات کروں، دوسری پاسبلٹی یہ ہو سکتی ہے کہ چونکہ اسٹیبلشمنٹ کسی صورت بھی جنرل باجوہ کے خلاف کاروائی نہیں ہونے دے گی، لہذا اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ دی جائے یہاں پر اور اس کے بدلے میں کچھ مراد حاصل کی جائیں، وہ KPK کی وزارت اعلیٰ کوئی شے ڈیل ماری جا سکتی ہے نا، ٹھیک ہے۔ میاں نواز شریف کے ساتھ اتحاد ضرور ہے، میاں نواز شریف نے رشتہ داری تھوڑی ہے، بلکہ سیاست میں تو پیو پتر نو مار دیندا، پتر پیو نو مار دیندا، تاریخ بڑی بڑی ہے، تے رشتہ داری ہو بھی تے گل نہیں میٹر نہیں کرتی، یہاں پر صرف ایک ہی رشتہ ہوتا ہے اور وہ طاقت کا رشتہ ہوتا ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جناب اسٹیبلشمنٹ نے کہا ہوگا ذرا میاں نواز شریف تو ٹھبی تے کراؤ نا یار، ایک کیڑے پائٹ روپے ہے، تو چیزیں ڈفرینٹ ہو سکتی۔ اب جو ٹھبی والی بات ہے نا سر، یہ زیادہ اس کی پاسبلٹی ہے، اور یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ میاں نواز شریف نے بیان دیا اور اس کے بعد جو شہباز شریف صاحب ہیں وہ لاہور آئے، لاہور آتے ہی بھائی نے کوڈی پھیرا پایا تو اگلی فلائٹ تو واپس چلے گئے۔ اب جب وہ واپس پہنچے ہیں تو وہاں پر جا کر جو بیان مارکیٹ میں آیا میاں نواز شریف کا سارا بیان وہی تھا، درمیان میں سے صرف ایک بندے کا نام غائب ہو گیا، وہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب تھے، سٹنگ جج ہے، مستقبل کا چیف جسٹس ہے، اگر وہ رہ گئے تھے اگلی باری چیف جسٹس پائے 13 مہینے بعد پائے نا چیف جسٹس آف پاکستان، انہوں نے بہت دیر رہنا ہے، وہ 2 سال رہنا شاید، تو وہ جو ہے نا نام نکل گیا۔ اب ذرائع کیا کہتے ہیں؟ ذرائع یہ کہتے ہیں کہ جو شہباز شریف صاحب کا کوڈی پھیرا تھا نا سر، وہ کوڈی پھیرا لاہور تک نہیں تھا، جو بات ہوئی گجرانوالہ جانے کی وہ بات درست ہے، چلے گجرانوالہ بھائی لاہور آ گیا ہے، اس طرح کر لیں گل نو، مطلب مقصد تو ملاقات بتانا نا، ملاقات ہوئی۔ اچھا اب اس میں یہ 2-3 پیغام دیے گئے میاں صاحب کے لیے۔ ایک پیغام یہ دیا گیا کہ جناب میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ یعنی آؤ لاہور آؤ، جم استقبال کرو، واپس آ رہے ہیں، لڑیاں پاؤ، میاں دے نعرے بجن گے، ضمانتاں بھی ہون گیاں، مقدمے بھی مکن گے، میاں حل بھی ہوگا، الیکشن بھی لڑے، کوئی ایشو نہیں، پر بھائی نے وزیر اعظم نہیں بننا۔ ایک بات یہ جو میں نے آپ کو پہلے یہ خبر بریک کر دی تھی 4 روز پہلے، جب میاں صاحب کو کا یہ پرا کوڈی پھیرا پا کے واپس جا رہی تھی، تب میں نے آپ کو بتا دیا تھا۔ دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ شہباز شریف وزیر اعظم ہوگا، یہ بھی بتا دیا تھا، لیکن اگلی خبر نہیں بتائی تھی۔ اگلی خبر کیا ہے؟ اگلی خبر یہ ہے کہ جو مریم نواز ہے نا اس کو گرین سگنل مل گیا، میاں صاحب سے کہا گیا کہ پائے نا تسی وڈے بن گئے نا،
ਵੱਡੀ ਜੀ ਕੁਰਸੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੁਨਹਿਰੇ ਰੰਗ ਦੀ ਉੱਥੇ ਬੈਠੋ ਔਰ ਆਗੇ ਖਾੜੇ में बच्चों को कहे ਤੁਸੀਂ ਘੁੱਲੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘੋਲ ਸਿਖਾਓ, ਠੀਕ ਹੈ। ਦੋਧੀ ਰਿੜਕਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਦੋਧੀ ਵੀ ਰਿੜਕੇਗਾ, ਇਸ ਪਾਸੇ ਬਦਾਮਾਂ ਵਾਲਾ ਬੈਠਾ ਹੋਏਗਾ, ਸਾਹਮਣੇ ਉਹ ਕੁਲਚੇ ਤਾਜ਼ਾ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ, ਨਾਲ ਜਨਾਬ ਬੋਂਗ ਪਾਏ ਪਏ होंगे, बिल्कुल है फुल मोल ते मिठे चोल, आप बिल्कुल सुकून से बैठेंगे। लेकिन सर जो अब सियासत है ना वो आगे जाने दें, और मरियम नवाज शरीफ साहबा जो हैं उसको आप बेशक सीएम बनाना चाहते हैं तो सानू कोई इतराज नहीं, लेकिन आप वजीर आजम नहीं होंगे। अगर आपने वजीर आजम बनना है तो मरियम नवाज नू घर भालो फिर, और शहबाज नू भी घर भालो, लेकिन शहबाज उनके दिल के ज्यादा करीब है। अब मैं आपको एक और बात बताऊं, मरियम नवाज को काबू करना जरा थोड़ा सा मुश्किल लगता है, नवाज शरीफ को काबू करना नामुमकिन लगता है, क्योंकि भाई ने किसी टाइम भी अड़ जाते ने, ठीक है। माजी में 4 दफा अड़ा वो, और शहबाज शरीफ जो ना ਉਹਨੂੰ ਰਾਮ ਕਰਨਾ ਦੇ ਇੰਜ ਚੁਟਕੀ ਦਾ ਖੇਡ ਚ ਪਾਏ, ਹਲਕੀ ਜੀ ਕੁਰੀ ਦੇ ਭਾਈ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ओके ਵੱਡੇ भाईजान मसले कोई नहीं, आप फिक्र ना करें, मैं सुबह 6 बजे फोन करांगा ਤੁਹਾਨੂੰ। तो चीजें जो हैं वो बड़ी आसान है। तो शहबाज शरीफ साहब जो है ना वो उनके आज भी फेवरेट है, लेकिन यहां पर एक प्रॉब्लम है, और प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि, बल्कि ये प्रॉब्लम आपको बात बताता हूं, पहले मैं आपको ये लगाऊं कि यहां पर आसिफ जरदारी साहब, जो पिछले व्लॉग में मैंने बताया ना, आसिफ जरदारी साहब यहां पर एंटर हुए, यहां पर उन्होंने अपनी स्पेस बनाई है या उनकी स्पेस बन गई है, और वो डिस्कस होना शुरू हो गए। सारी शय मियां नवाज शरीफ के सिर ते रख के नहीं खेडी जा सकती। पहले सारा जुआ उन्होंने लाया इत्ते अपना इमरान खान ते, नतीजा वेख लिया, ठीक है। और अब सारा जुआ लगा दे अगर वो, यानी सारे पैसे सारा दा मियां नवाज शरीफ ते ला देन ते ओदा ते रिकॉर्ड है, ओदे भाई नस के जाके बम नूं लभ के लत मारदा है, ठीक है। तो फिर क्या करेंगे? लिहाजा सेकंड ऑप्शन के तौर पे जरदारी साहब की जो कंसिडरेशन है वो अंडर डिस्कशन आई, ठीक है। लेकिन यहां पर भी एक प्रॉब्लम है। देखिए सियासत के अंदर सीधी गल कोई नहीं होती, कोई कहे 2 जमा 2 4 ते सियासत हो गई ना, फिर भाई तुम घर जाओ, इन्ना सीधा हिसाब ते वो क्या कहते हैं कीर कांटे बेचने वालों का नहीं होता, ठीक है, जिन्ना हिसाब लोग सीधा समझते हैं। अब यहां पर गेम ये है, क्योंकि रियासत पाकिस्तान जो है उसको चलाने के लिए बहुत सारे पैसों की जरूरत पड़ती है, और हमारा जो सालाना डिफॉल्ट है जिसको हम उधार लेकर पूरा करते हैं वो 10 से 12 अरब डॉलर होता है सर। हमारी इंपोर्ट एक्सपोर्ट के दरमियान जो डिफरेंस आता है वो 10 से 12 अरब डॉलर का आता है, ठीक है। तो लिहाजा वो असी हर साल जो ना इंज करके हाथ रख के खलो जन्ने आ, ते कोई आंदा जांदा सानू पैसे सुटदा रहिंदा है, ते असी कहने चलो जे जिन्ने पैसे हो गए असी लुड़ियां पा लेने आ, जे घट गए तो फिर असी रोना शुरू कर देने। बड़ी तकलीफ से ये बातें कर रहा हूं, मगर ऐसा है, ये हकीकत है। अब वो पैसे कौन ला सकता है? असल बात ये है, ठीक है। वो पैसे जो लाएगा ना सर, वो सिकंदर बनेगा, वो मुकद्दर का सिकंदर कहलाएगा। और मियां नवाज शरीफ वो आदमी है जिसने सऊदी अरब से और कतर से गारंटीज ली नहीं है कि ठीक है मैं एस्टेब्लिशमेंट नूं कढ़ना है सजाब चो, लेकिन हाथ कोई नहीं होएगा। और उन्होंने भी ये कहा हुआ है कि मियां नवाज शरीफ की क़यादत में हुकूमत, पीछे फौज, तेसी सरमायाकारी करांगे, ठीक है। तो चीजें जो हैं वो मल्टीपल डायमेंशंस के साथ होती हैं। इसमें भी मजीद आगे कुछ जो है वो खराबियां या खूबियां या बेहतरी या बदतरी पैदा हो सकती है। ये जो मैं बातें बता रहा हूं ये हतमी नहीं है, सियासत जिंदगी की तरह है, इसमें उतार चढ़ाव, ऊंच नीच, चलदा चलदा भाई ने अचानक पता लगता है होर कुछ नहीं हुआ तो गला ही खराब हो गया बंदे का, ठीक है, वो मीटिंग ही कैंसिल हो गई जी होनी सी। तो ये सारा कुछ जो है ये चलता है। लिहाजा अभी तक तो ये है कि मरियम नवाज शरीफ साहबा जो है ना उनको ग्रीन सिग्नल मिल गया है, लेकिन असल खबर क्या है? असल खबर ये है कि मरियम नवाज अपने प्यो नूं समझा रही है कि अब्बा जी जान दो, चाचे की गल सुनो, एदी गल सुनो चाचे दी, अपना बयानिया नरम कर लें।
اور جو شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں وہ سمجھیں، ایک ہاتھ واپس آ کے اپنا کیس کو اس نے سدھے کراؤ نا، باقی گلا بعد چ کر لیں گے۔ اس وقت جو سارا زور لگ رہا ہے نا وہ باؤ جی یعنی میاں نواز شریف صاحب کو یہ سمجھانے پر پورا خاندان، میں ان خاندان کے افراد کے نام بھی جانتا ہوں جو کہ سیاست میں نہیں ہیں، لیکن میاں صاحب کے بہت پکے کچور قسم کی محبتہ پرا بندیاں سارا کچھ ہے، وہ بھی انوالو ہوئے ہیں میاں صاحب کو سمجھانے میں کہ مطلب پائے نا جان دو، تاڑی مہربانی بریک تے پیر رکھو۔ تو اب تک کی تو معلومات اور اپڈیٹ یہ تھی، اس میں مزید کچھ ہوا، میری انفارمیشن میں کوئی بات آئی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آپ سے درخواست ہے کمنٹ ضرور کریں مگر ذرا تہذیب کے ساتھ۔ فی الوقت اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔